हम लोग निकले हुए हैं सिर्फ और सिर्फ आप देख रहे हैं ये सारे वकला इस वक्त और हाईकोर्ट बार से सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के इलामिया के मुताबिक आइन की बहाली के लिए इस मुल्क में 1973 का आइन मुअत्तल हो चुका है। ये मुल्क बताया जा रहा है कि यह सरजमीन बेआइन है। ये सारे लोग निकले हैं, काला कोड निकला है सिर्फ ये बताने के लिए कि इस आइन के निफाज के लिए, इस आइन में दिए गए बुनियादी इंसानी हकूक के लिए। आज जिस बिल्डिंग के सामने हम आकर खड़े हुए हैं, आज उनको सिर्फ ये पैगाम देने आए हैं कि इस आइन के तहत आप गासिब हैं, आप काबिज हैं, यहाँ पर गैर कानूनी कब्जा किया हुआ है आपने पंजाब असेंबली की बिल्डिंग पे। आपको यहाँ से जाना पड़ेगा, अपना बंदोबस्त कीजिए, क्योंकि इस मुल्क में अगर कोई चीज रहेगी तो सिर्फ 73 का आइन रहेगा। और 73 के आइन की रूह से हम आज यहाँ पर इकट्ठे हुए, ये पहले ही आगाज है, पहला प्रोग्राम है। ये बूंदाबांदी भी साथ आप देख रहे हैं, अब्र रहमत भी अल्लाह ने बरसानी शुरू कर दी है। ये इस बात की इंदिया है कि वकला की इस तहरीक के साथ रहमत खुदाबंदी भी शामिल है। और आप यकीन रखिए कि इस मुल्क में आइन की बहारों के साथ एक अच्छी सुबह का आगाज होने जा रहा है इंशाअल्लाह ताला। और ये सरजमीन बेआइन नहीं है। और अगर ये मुतालबा जो आज हाईकोर्ट बार में रखे गए, जो मुतालबा सुप्रीम कोर्ट बार ने किए, 90 रोज के अंदर इलेक्शन करवाए गए, मुल्क में बुनियादी इंसानी हकूक फौरी तौर पर जो मुअत्तल किए गए हैं उनको बहाल किया जाए और किसी सिविलियन का किसी सूरत भी कोई मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता। ये सारे के सारे वकला आज आगाज है। हमारी गुजारिश है मुख्तदर हल्कों से, दस्तबस्ता गुजारिश है, अभी भी होश के नाखून लें, अभी भी अपना किबला दुरुस्त कर लें, अदरवाइज ये आइन, ये कानून अपना रास्ता खुद लेगा। ये बाजू हमारे आजमाए हुए बाजू है। हमने पहले भी इनकी बैरकों तक वापस पहुंचाया हुआ है। हमारा सिंपल मुतालबा है कि भाई जो इस मुल्क का आइन है उस आइन को बहाल कर दें, उस पर अमल दरामद कर दें। अगर वो ज़ाब्ता बदल सकते हैं तो उसको बदल दें, हम उसको मान लेंगे। जब जब इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी होगी, किसी के खिलाफ जुल्म होगा, आइन के साथ गद्दारी होगी, हम लोग सड़कों पे आएंगे। ये हमारा आईनी हक है। आप लोगों को मिसिंग पर्सन बना रहे हैं, आप लोगों को घर तोड़ रहे हैं, उन्हें निशाने इबरत बना रहे हैं। असल में निशाने इबरत तो आपने बनना है। आप देखिए लोग कहाँ पर आ गए हैं। सलमान, हम आइन की बहाली के लिए, हम इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी के लिए बाहर आए हैं। जो एक साइकिल चोर की सजा है वो 1 अरब की करप्शन करने वालों को भी वही सजा मिलेगी। हम लोग इसलिए निकले हैं कि हम आइन की और कानून की हुक्मरानी चाहते हैं इस मुल्क में। आपने देखा जैसे ही हम निकले तो हल्की सी बारिश शुरू हुई और हब्स कम हुआ। हम दूसरे हब्स को भी कम करने और खत्म करने के लिए बाहर निकले हैं। और ये पैगाम देना चाहती हूँ कि
میں ریلی نکل رہی ہے, یہ کہاں جا کے آپ لوگوں کا یہ جو ہے نا احتجاج ختم ہوگا؟ آپ کے مطالبات ہم جا رہے ہیں جیسے مطلع تحریک میں نکلتے ہیں, آج پہلا دن ہے کہ ہم مطلع نکلے ہیں, اور اب آپ دیکھیں گے کہ یہ تحریک جو ہے آئین کی بحالی تک اور جمہوریت کی بحالی تک یہ تحریک جو ہے وہ چلتی رہے. میم جیسے اندر آپ لوگوں نے کہا کہ یہ اگر ہمارے مطالبات نہیں مانے گئے تو ہم عدالتوں کی طرف احتجاج کی طرف جائیں گے. ساری دنیا میں احتجاج کریں گے, اور بھی بڑی جگہوں پہ جانا ہے. تو کیا اسلام آباد کی طرف تو نہیں ارادہ آپ لوگوں کا؟ بتا دیں گے آپ کو, ابھی تو پہلا دن ہے کہ یہ تو ہمیں کرتے ہیں. میڈم لیکن حالات جو ہیں وہ 2007 کی نسبت اب زیادہ خراب ہیں. 2007 میں افتخار چودھری کا ہی مسئلہ تھا, اب پورے پاکستان کا مسئلہ ہے. مسئلہ نہیں تھا, وہ بنیادی طور پہ وہ بھی آئین کا ہی مسئلہ تھا کہ ایک ڈکٹیٹر نے آئین کا شب خون مارا, تو ہم لوگوں نے اپنا کردار ادا کیا. اور اب بھی اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ حالات زیادہ خراب ہے تو ہم اور زیادہ عزم سے نکلیں گے, اور ہم جب تک اپنا مقاصد حل نہیں کر لیں گے, آپ کو پتہ ہے گھبلا نکلا ہے تو واپس نہیں کرتے تھے. تو میم اگلا آپ کا کیا ہے کہ اگلا آج یہ نکلا ہے جو انہوں نے آنا ہی تھا. آج تو انہوں نے آنا تھا کیونکہ آئین کی جو وائلیشن گزشتہ 6 ماہ میں ہوئی ہے یہ پاکستانی قوم نے کبھی بھی نہیں دیکھی. اس طرح تو ماشاء اللہ میں بھی نہیں ہوا. خواتین کو ان کی بے حرمتی سڑکوں پہ کی گئی, بالوں سے گھسیٹا گیا, اور افسوس کی بات ہے کہ میں یہ بھی کہوں گا ہماری عدالتوں کو بھی اس کا سبوت لینا چاہیے, لیکن نہیں دیا گیا. آج آئین موجود ہے, بدقسمتی سے اس کے اوپر عمل داری نہیں ہے. اس سے بہتر تو ماشاء اللہ ہوتا تھا جب پتہ بھی ہوتا نا کہ آئین سسپینڈیڈ ہے, معطل ہے. لیکن اس وقت دیکھیں 90 دن کا پوری آئینی بندشیں کے لچے بنے, آج 30 دن اوپر ہو چکے ہیں. کوئی کسی کی بات سننے کو تیار نہیں. یہ ملک کو کدھر لے جانا چاہتے ہیں؟ افراتفری کی طرف, لا قانونیت کی طرف. آپ اپنے اقتصادی حالات کو اپنی جگہ, جغرافی حالات کے اوپر یہ میں توجہ ہوں. آج دیکھیں دنیا میں ہندوستان جو ہمارا دشمن ہے وہ کہاں پہنچ گیا اور ہم کن کاموں میں پڑے ہیں. تو اس لیے ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے. مخلاف سڑکوں پہ آ گئے ہیں, اور آج کی یہ جو دن ہے یہ پورے پاکستان کے مخلاف کے لیے بہت بڑا پیغام ہے. انشاءاللہ تعالی بڑھتا جائے. سارے مخلاق آج کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں, سڑکوں پہ نکلے ہیں. ہم یہ ساری جو لا قانونیت ہے, جو آئین کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں, مخلاق اپنی پوری اسٹرینتھ کے ساتھ آج سڑکوں پہ ہیں. انشاءاللہ تب تک رہیں گے جب تک ہمارے مطالبے پورے نہیں ہوتے, جب تک